वेलकम बैक। जनूबी वजीरस्तान के इलाके सरारोखा में भारतीय सरपरस्ती में सरगर्म फितनतुल खवारिज के खिलाफ कार्रवाई के दौरान जाम शहादत नोश करने वाले 37 साला चकवाल के रिहायशी मेजर सैयद मुईज अब्बास शाह शहीद की नमाज जनाजा चकलाला गैरिजन रावलपिंडी में अदा कर दी गई। ISPR के मुताबिक नमाज जनाजा में चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर, वफाकी वजीर दाखिल, आला फौजी और सिविल हुकाम, अफसरान और जवानों ने शिरकत की। इस मौका पर फील्ड मार्शल का कहना था मेजर सैयद मुईज अब्बास ने बहादुरी से दुश्मन का मुकाबला किया और वतन अजीज के दिफा में जान कुर्बान करके जुर्रत, इसार और हुब्बुल वतनी की आला मिसाल कायम की। पूरी कौम उनके अजीम जज्बे पर फख्र और दुख के साथ मुतहद है। शोदा का खून हमारी कौमी ताकत की बुनियाद है और हम उनके मकरूज रहेंगे। कराची पुलिस और हसास इदारों ने मलीर में बड़ी कार्रवाई करते हुए मुल्क दुश्मन के खुफिया एजेंसी रा के 4 दहशतगर्द गिरफ्तार कर लिए। SSP स्पेशल इन्वेस्टिगेशन यूनिट शुएब मेमन के मुताबिक हमने हसास इदारों के साथ मिलकर मुश्तरका कार्रवाई की। मुलजिमान हसास तंसीबात की तस्वीरें रॉ को फराहम करते थे जो रॉ के कर्नल रंजीत से राब्ते में थे। मुलजिमान का तमाम मोबाइल डाटा हमने हासिल कर लिया और उनके कब्जे से हैंड ग्रेनेड, असला और गाड़ी बरामद कर ली है। आपको बताएं, मुलजिमान का तमाम डाटा हासिल कर लिया गया। हैंड ग्रेनेड, असला और गाड़ी। कराची से भारतीय खुफिया एजेंसी रॉ के 4 दहशतगर्द गिरफ्तार। नबील मीरजत मजीद बताएंगे। नबील, बताइएगा। जी बिल्कुल, पुलिस और हसास इदारों की मलीर में एक बड़ी कार्रवाई की गई है। मुल्क दुश्मन के खुफिया एजेंसी के 4 दहशतगर्द गिरफ्तार किए गए। राह एजेंसी के 4 दहशतगर्द गिरफ्तार हुए। इसी हवाले से SSP स्पेशल ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की है कि मुलजमान कर्नल रंजीत को बास कहा करते थे। मुलजमान बॉर्डर क्रॉस करके भारत के विरुद्ध किए गए थे। मुलजमान को इंडियन शराब और पैसे दिए जाते थे। मुलजमान के मोबाइल का डेटा हासिल कर लिया है। पेशे के लिहाज से मुलजमान माहीगीर थे। मुलजमान ने एक दौरे की 1 से 1.5 लाख रुपए और दीगर चीजें मिलती थी। मुलजमान ने मलीर में फौजी और दीगर अहम मकामात की रेकी की थी। सही, बहुत शुक्रिया नबील मीरजत आगाह करने के लिए। कौमी सलामती के मुशीर लेफ्टिनेंट जनरल मोहम्मद आसिम मलिक का दौरा चीन। मोहम्मद आसिम मलिक शंघाई ताउन तंजीम के सलामती कौंसिल के सेक्रेटरी इजलास में शरीक हुए। मुशीर ने आलमी सूरत हाल और अमन सलामती के लिए पाकिस्तान के मौक़िफ़ का इयादा किया। मुशीर कौमी सलामती मोहम्मद आसिम मलिक चीनी क़यादत से भी मुलाकातें। मुशीर कौमी सलामती ने पाकिस्तान की जानिब से पुरअमन हमसायगी का पैगाम पहुंचाया। चीनी क़यादत के साथ मुलाकातों में सिक्योरिटी ताउन बढ़ाने पर इत्तफाक हुआ है। मेंबर बलूचिस्तान असम्बली मौलाना हिदायतुर रहमान का गुमशुदा बेटा गवादर पहुंच गया। मौलाना हिदायतुर रहमान का बेटा गुज़िश्ता रोज लापता हो गया था। खानदानी ज़रा ने अब्दुल बासित की गुमशुदगी को मुबैयन अगवा का खदशा जाहिर किया। वज़ीर आला बलूचिस्तान मीर सरफराज बुगटी और वज़ीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह ने बच्चे की गुमशुदगी का फौरी नोटिस लिया था। अब्दुल बासित गुज़िश्ता रोज असर के वक्त मदरसे से घर के लिए निकला था। घर न पहुंचने पर उसकी तलाश शुरू कर दी गई थी। बच्चा बिला आखिर गवादर पहुंच गया। बात करेंगे मौसम की बदलती रुतों की, तो जुड़वा शहरों रावलपिंडी इस्लामाबाद में मूसलाधार बारिश। रावलपिंडी के इलाका ढोक खाला खान मोहल्ला बोस्तान कॉलोनी समेत नशीबी इलाके पानी में डूब गए। गलियां महल्ले तालाब का मंजर पेश करने लगे। शहरियों को मुश्किलात का सामना। महकमे मौसमियात के मुताबिक जुड़वा शहरों में अब तक 67 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड की गई है। इसी हवाले से मजीद जानते हैं अपने नुमाइंदे अनवार अब्बासी से। अनवार, बताएगा रावलपिंडी में क्या सूरत हाल है बारिश के बाद की? जुड़वा शहरों बल्कि मुल्क भर में गर्मी की एक शदीद लहर चल रही थी, लेकिन आज सुबह अब्र करम बरसा और खूब जमकर बरसा। 80 मिलीमीटर तक बारिश रिकॉर्ड की गई। और जब भी रावलपिंडी में बारिश होती है, अब्र करम बरसती है, तो यकीनन जो निशेबी इलाकों के अवाम है उनके लिए वबाले जान भी बन जाती है। गर्मी और हबस से तो जान छूटती है, लेकिन दूसरी जानब जो बरसाती नाले हैं, जो गली मोहल्लों का पानी इकट्ठा होकर उनके घरों में, दुकानों में चला जाता है। तो आज भी ऐसा ही हुआ। शदीद बारिश से जो रावलपिंडी के नशेबी इलाके थे वो ज़ेरे आब आए। पर नाला लई की जो सतह है वो तकरीबन 9 फीट तक रिकॉर्ड की गई है। मजीद बारिश की पेशन गोई की गई है। अब देखना यह है कि मजीद बारिश जो अब्र करम होगी या कि रावलपिंडी के जो नशेबी इलाकों के अवाम है उनके लिए मजीद जो मुश्किलात का सामना करना पड़ेगा। लेकिन इस वक्त मौसम इंतहाई खुशगवार है। रावलपिंडी इस्लामाबाद जुड़वा शहरों की बात की जाए, बारिश जो आज मुसलधार हुई है उसके बाद मौसम इंतहाई खुशगवार हो गया। जी, बारिश के बाद रावलपिंडी शहर की कदीम नालालई के अतराफ के इलाके बुरी तरह ज़ेरे आब हुए। इस वक्त रावलपिंडी की नालालई की ताज़ा तरीन सूरत हाल से मुतालिक जान लेते हैं। रावलपिंडी से अपने नुमाइंदे अदील अशरफ से। अदील, बताएगा।
جی بالکل، راولپنڈی شہر میں گزشتہ کچھ ہفتوں سے شدید گرمی اور ہفس دیکھی جا رہی تھی، لیکن گزشتہ رات ہونے والی بارش اور الل صبح جو بارش ہوئی ہے، موسم کافی زیادہ خوشگوار ہو گیا ہے، ٹھنڈی سرد ہوائیں چل رہی ہیں اور شہر میں جو ہے کافی زیادہ گرمی کی شدت میں کمی دیکھنے کو مل رہی ہے۔ راولپنڈی کی سب سے پرانی نالہ لئی کی بات کی جائے تو جب بھی بارشیں ہوتی ہیں، مونسون کا سیزن ہوتا ہے تو کافی زیادہ لوگوں کو مشکلات ہوتی ہیں، کیونکہ اس کے اطراف میں بڑی تعداد میں قدیم جو بستیاں ہیں، جو محلے ہیں موجود ہیں، جہاں پر بارشوں کا پانی چلا جاتا ہے اور یہ ایک بہت بڑا مسئلہ ہے، عرصہ دراز سے چلتا آ رہا ہے۔ اس وقت راولپنڈی نالہ لئی کی اگر بات کی جائے تو یہاں پر جو پانی کا بہاؤ ہے معمول کے مطابق ہے، ڈیڈ لیول تک پانی نہیں پہنچا۔ واسا حکام ہو یا ریسکیو 1112 کی ٹیمیں جو ہیں ہمیں یہاں پر دکھائی دے رہی ہیں، اعلیٰ افسران ہو یا انتظامیہ کے جو لوگ ہیں وہ کافی زیادہ متحرک ہیں، لیکن اس وقت ایک بہت بڑا مسئلہ جو کہ کافی مونسون کی بارشوں سے پہلے حل ہونا چاہیے تھا وہ ہمیں حل ہوتا دکھائی نہیں دے رہا۔ ایک جگہ جگہ کچرے کے ڈھیر جو ہیں ہمیں لگے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں، ایک بہت بڑا مسئلہ ہے۔ اسی وجہ سے جو پانی ہے لوگوں کے گھروں میں داخل ہوتا ہے، کیونکہ جو چھوٹے چھوٹے نالے ہیں وہاں سے جو پانی ہے وہ باہر نہیں نکلتا، اور یہ جو کچرا ہے اس پر کسی طرح کی بھی جو چیک اینڈ بیلنس ہے وہ نہیں رکھا گیا، کیونکہ یہاں پر نالہ لئی کی جو صفائی ستھرائی کا کام ہے راولپنڈی واسا کے ذمے ہے، لیکن ہر سال سالانہ کروڑ روپے کے فنڈ ملتے ہیں۔ مونسون کی بارشوں میں بھی ہمیں کبھی کبھی وہ لگے ہوئے دکھائی دیتے ہیں، اور یہ مونسون کی بارشوں میں ہمیشہ سے دیکھنے میں آیا ہے کہ اسی وجہ سے لوگ جو ہیں کافی مشکلات کا شکار دکھائی دیتے ہیں۔ جی وفاقی وزیر احسن اقبال کو وائس چانسلر فورم میں دیا جانے والا لائف اچیومنٹ ایوارڈ جگ ہنسائی کا باعث بن گیا۔ وائس چانسلر فورم آئیسیسکو نے احسن اقبال کو دیے جانے والے ایوارڈ کی تردید کر دی۔ اس سے پہلے حکومت نے دعویٰ کیا تھا مراکش میں اسلامی ممالک کی یونیورسٹیز کے وائس چانسلر فورم آئیسیسکو میں وفاقی وزیر پلاننگ کمیشن احسن اقبال کو لائف ٹائم اچیومنٹ ایوارڈ دیا گیا تھا۔ ہمارا کسی قسم کا لائف اچیومنٹ نامی ایوارڈ ہے ہی نہیں، آئیسیسکو حکام کا دعویٰ۔ ندیم چودھری مزید بتائیں گے۔ ندیم بتائیے گا، جگ ہنسائی کا باعث بن چکا ہے لائف ٹائم اچیومنٹ ایوارڈ؟ جی بالکل، 2 روز قبل اس مراکش میں ہونے والی جو انٹرنیشنل کانفرنس تھی، جس میں اسلامی ممالک میں تمام یونیورسٹیز کی وائس چانسلر کی کانفرنس تھی، جس میں وفاقی وزیر پلاننگ کمیشن جو ہیں احسن اقبال، اس میں ان کو بلایا گیا تھا اور ان کو ایک ایوارڈ دیا گیا تھا، جس پر یہ اناؤنس کیا گیا تھا۔ اور احسن اقبال کی جو اپنی فیس بک پیج ہے اس پر بھی لکھا گیا کہ مجھے لائف اچیومنٹ ایوارڈ دیا گیا ہے، اور میں اس کو اپنے سابق وزیر اعظم میاں نواز شریف کے نام کرتا ہوں۔ لیکن دوسری جانب ایسا کی جانب سے جو متعلقہ فورم ہے جس نے یہ کانفرنس کا انعقاد کیا تھا، ان کا کہنا ہے کہ ہمارا اس قسم کا کوئی ایوارڈ نہیں ہوتا اور نہ ہی ہم نے کسی قسم کا ایوارڈ دیا ہے، اور یہ وہ شیلڈ ہے جو HEC کی جانب سے احسن اقبال کو دی گئی ہے، اور کسی قسم کا لائف اچیومنٹ ایوارڈ وہاں نہیں دیا جاتا۔ جبکہ دوسری جانب انٹرنیشنل طور پر کوئی بھی لائف اچیومنٹ ایوارڈ جب دیا جاتا ہے تو اس کی باقاعدہ ایک جیوری ہوتی ہے، اور جیوری میں مختلف لوگوں کے نام ہوتے ہیں جن کو اس میں سلیکٹ کیا جاتا ہے۔ لیکن احسن اقبال کی جانب سے اپنے فیس بک پیج پر لکھا گیا کہ مجھے لائف اچیومنٹ ایوارڈ دیا گیا ہے، جبکہ دوسری جانب یہ تردید آ چکی ہے اس فورم کی۔ ان کا کہنا ہے کہ ہمارا اس قسم کا کوئی بھی ایوارڈ نہیں ہے اور نہ ہی ہم اس قسم کا ایوارڈ دیتے ہیں۔ جی صحیح، بہت شکریہ آگاہ کرنے کے لیے ندیم۔